कितनी डरपोक हो तुमसे तो एक बाल तक नहीं लाई जाती, हद होती है भाई, क्या बनेगा तुम्हारा। सबा पिछले आधे घंटे से मुझे लगातार बातें सुनाई चली जा रही थी। ऐसा बनता भी था क्योंकि इसने वो काम कर दिखाया था जो मैं तो कभी नहीं कर सकती थी। वहाँ मौजूद भूतों के इस महल से बाल लाना किसी मार्के से कम थोड़ी था, और ये मार्का सबा ने सर कर दिखाया। यार तुम्हें पता तो है ये घर नहीं बल्कि एक भूत बंगला है, तुम कैसे ये सब कर सकती हो? क्या तुम्हें जरा बराबर भी डर नहीं लगता? और तुम जानती हो ना कि अगर आंटी को ये सब पता चल गया तो क्या तुम्हारा बनेगा? अरे यार कुछ नहीं होता, पता नहीं मैंने भी वैसी डरपोक इंसान के साथ दोस्ती कर ली है। अब तो तुम्हारा ये डर निकाल कर ही रहूंगी मैं। मेरी बात सुनो, तुम आज रात मुझसे यही मिलोगी, समझी? क्या मतलब भाई? मेरे ख्याल से मैंने फारसी तो बोली नहीं जो तुम्हें समझ ना आ सके। नहीं, कभी नहीं, मैं यहाँ नहीं आऊंगी, और वो भी अंधेरी रात के इस पैर नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। मुझे लगता है अंदर जाकर बाल लाने से तुम्हारा दिमागी तवाज़ुन बिगड़ चुका है, इसलिए अब हमें घर वापस चलना चाहिए। हाँ ठीक है, तुम्हारी मर्जी, अब देख लो, मैं रात में तुम्हारा यही इंतजार करूंगी। और सोच लो, अगर मैं अकेली यहाँ खड़ी रही और मुझे कुछ हो गया तो इसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ तुम होगी। अब फैसला तुम्हारा है। नहीं, मैं नहीं आऊंगी, बस मैंने कह दिया, अब चलो यहाँ से। सबा की आंखों से ना जाने क्यों मुझे खौफ सा महसूस होने लगा। इसकी आंखों में एक अजीब वहशत थी, लेकिन मैं इसे देखे बिना अपनी बात मुकम्मल करके आगे चलने लगी। लेकिन दिल बार बार हौले से धड़क रहा था कि अगर सच में सबा ने अपनी जिद ना छोड़ी तो खुद को कोई नुकसान न पहुंचा बैठे। पूरा दिन सिर्फ इसी खौफ में कटता रहा कि न जाने अगले पहर क्या होने वाला है। और बिल आखिर शाम डलते ही सबा की कॉल ने मेरी रगो जान में एक सर्द लहर दौड़ा दी, और ना चाहते हुए भी मुझे इसका फोन उठाना पड़ा। सबा तुम आ रही हो ना? नहीं नो, मैंने तुमसे इनकार सुनने के लिए कॉल नहीं की, बल्कि ये बताने के लिए फोन किया है कि मैं घर से निकल रही हूँ, बाकी तुम जो चाहे करो। मेरी किसी भी बात को खातर में लाए बिना वो दूसरी जानब से फोन को काट चुकी थी। क्या मुझे जाना चाहिए? नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मैं वहाँ कैसे जा सकती हूँ? लेकिन वहाँ मेरी दोस्त मेरे सबब किसी मुश्किल में ना फंस जाए। लेकिन मैंने तो इसे रोकने की भरपूर कोशिश की। अब इसने अगर मेरी बात नहीं सुनी तो इसमें मेरा क्या कसूर? लेकिन वो मेरी दोस्त है, मुझे इसे यूं अकेले नहीं छोड़ना चाहिए। हाँ, मुझे जाना चाहिए। काफी देर खुद से हम कलाम होने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंची कि मेरा वहाँ जाना ही बेहतर है। माँ, मैं जा रही हूँ। क्या? कहाँ जा रही हो बेटा? माँ, वो मैं सबा की तरफ जा रही हूँ, बस थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगी। लेकिन इतनी रात की क्या जरूरत है जाने की? बाहर बहुत ठंड पड़ रही है बेटा। आपको जो भी काम हो आप सुबह इससे बात कर लेना, अभी आप अंदर जाओ। माँ प्लीज, मुझे अपने सुबह के असाइनमेंट के बारे में इससे बात करनी है। अब वो सुबह तो नहीं हो सकती ना, प्लीज। अच्छा जाओ, लेकिन जल्द वापस आना है, समझी ना? जी माँ, समझ गई। बस यूं गई और यूं आई। डर के मारे मेरा आधा खून रास्ते में ही खुश्क हो चुका था, और ये रास्ते के दरमियान में पड़ता कब्रिस्तान मेरी बाकी की जान निकालने के लिए काफी था। कि अचानक कब्रिस्तान में मौजूद किसी की हल्की हल्की आहट ने मेरे कदम बर्फ की मंद जमा दिए। आयतल कुर्सी, हाँ जल्दी बढ़ो और आगे बढ़ो। लेकिन आयतल कुर्सी मुझे याद क्यों नहीं आ रही? या खुदाया मेरी मदद फरमा, मेरे कदम भी आगे उठ नहीं पा रहे। ये सब क्या हो रहा है? आलतू जलालतू आए बिला को डालतू। आहिस्ता आहिस्ता वो आहट मजीद बढ़ती ही चली जा रही थी, और कोई बड़ी तेजी से मेरी जानब बढ़े चला आ रहा था कि अचानक आयतल कुर्सी का विर्द मेरी जुबान पर जारी हो गया, और इसके पढ़ते ही मैं वहाँ से भाग निकली। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि कदम कहाँ पड़ रहे हैं। न जाने कितनी ही कब्रों को ठोकर मारते मैं बाकी चली जा रही थी कि अचानक कब्रिस्तान के इख्तिताम पर मुझे वो घर दिखाई दिया। वही खौफनाक घर के जो ना जाने कब से बंद पड़ा था, लेकिन इसके दरवाजे पर ना तो कोई ताला मौजूद था और ना ही कोई चौकीदार। किसी की हिम्मत नहीं हो पाती थी कि वो इस खाली खुले मकान में कदम भी रख सके। मैं खुद न जाने कैसे वहाँ तक पहुँच आई, मुझे खुद समझ नहीं आ रहा था। सबा, सबा कहाँ हो तुम? देखो मैं आ गई हूँ, प्लीज मुझे जवाब दो। सबा प्लीज यार, मुझे तंग मत करो प्लीज। ओ हाँ, मैं इसे कॉल करती हूँ, लेकिन मेरा फोन? अरे अभी जेब में ही तो रखा था मेरा फोन कहाँ चला गया? नहीं, ओ खुदाया, मेरा फोन शायद कब्रिस्तान में ही कहीं गिर चुका था, और अब सबा की तलाश में अंदर जाने के सिवा मेरे पास कोई चारा बाकी न रहा। लेकिन इस खंडर की मंद घर में जाने की हिम्मत मुझ में न थी। लेकिन अपनी जान से प्यारी दोस्त का ख्याल दिल में आते ही बिल आखिर कदम आगे बढ़ाया। इस खंडर का दरवाजा मेरे छूने से ही खुल चुका था, और अंदर जाते ही हर तरफ लटकते जा
ڈالے۔ ادھر سے ادھر اڑتے چمگادڑ ان کی آوازیں اس ماحول کو مزید خوفناک بنائے چلی جا رہی تھی کہ اچانک مجھے پھر وہی دھیمی دھیمی سی آہٹ محسوس ہونے لگی، اور اس بار وہ آہٹ کچھ زیادہ تیزی سے میری جانب بڑھتی محسوس ہوئی۔ لیکن میں نے جیسے ہی اچانک پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں کوئی نہ تھا۔ میں نے پوچھا کون ہے یہاں؟ آنکھوں سے برستے آنسو اور میرے لڑکھڑاتے قدموں کے سبب میں کسی بھی وقت منہ کے بال گرنے کو تیار تھی کہ اچانک پردوں کے پیچھے ایک تھرسراہٹ سی محسوس ہونے لگی، اور اس کے پیچھے کھڑی کسی دوشیزہ کی پرچھائی نے میری بچی کچی جان بھی نکال دی تھی۔ لیکن میرے منہ سے سب جانتے بوجھتے بھی صبا کا نام آ نکلا۔ صبا کیا یہاں تم ہو؟ صبا اگر یہ تم ہو تو یہ بہت گھٹیا مذاق ہے، سن رہی ہو نا صبا؟ صبا میں جا رہی ہوں، مجھے نہیں رکنا اب یہاں، تم یہاں سے کہیں نہیں جا سکتی لڑکی، تم آئی تو اپنی مرضی سے ہو لیکن جاؤ گی ہماری مرضی سے۔ اس قدر خوفناک ہنسی میں نے اس سے پہلے آج تک نہ سنی تھی اور نہ ہی پھر کبھی سننے کی خواہش رکھتی تھی۔ میں تو صرف وہاں سے بس چلی جانا چاہتی تھی، لیکن اس ایک پکار کے بعد میرے قدم پھر سے برف بن چکے تھے اور اب وہ اٹھائے نہ اٹھتے۔ کون ہے؟ میں نے پوچھا کون ہے یہاں؟ یہ سب نہیں، یہ میری نظروں کا دھوکہ ہے اور کچھ نہیں، یہ سب سچ نہیں ہے۔ ہاں یہ سب سچ نہیں ہے۔ تم تو بڑی بہادر نکلی لڑکی، ہمارے گھر ہماری مہمان بن آئی، اب تمہاری مہمان نوازی کرنا تو بنتا ہے نا ہم پہ۔ منہ سے باہر نکلتے دانت، لمبے بال، لال آنکھیں، کالا جلا رنگ اور ہر طرف پھیلی بدبو میرے جسم سے آہستہ آہستہ جان نکالے چلی جا رہی تھی کہ اتنے میں وہ خوفناک بلا اڑ کر میرے سامنے آ کھڑی ہوئی، اور اسے اپنے اتنے قریب دیکھتے ہی میں بے ہوش ہو کر بے سدھ زمین پر جا گری۔ اگلے 10 دن بعد جب ہوش آیا تو خود کو ایک ہاسپٹل کے بستر پر پایا۔ ماں وہ صبا کہاں ہے؟ کہاں ہے صبا؟ بیٹا آپ رو مت، سب ٹھیک ہے، صبا بھی ٹھیک ہے۔ مجھے ایک بات بتاؤ، تم اتنی رات کے اس کھنڈر نما گھر میں کرنے کیا گئی تھی؟ اگر ہم وقت پر نہ پہنچتے تو جانتی بھی ہو کہ کیا ہو سکتا تھا تمہارے ساتھ۔ ماں وہ میں صبا، ہاں صبا نے ہمیں سب کچھ بتا دیا ہے کہ اس دن اس نے تم سے مذاق کیا وہاں جانے کے بارے میں اور تم منہ اٹھائے وہاں چلی گئی۔ یہ تو بلا ہو قبرستان کے گورکن بابا کا کہ انہوں نے تمہیں وہاں جاتے دیکھ لیا اور ہمیں خبر کر دی، ورنہ نہ جانے کیا ہو چکا ہوتا اب تک۔ تم اتنی لاپرواہ کیسے ہو سکتی ہو بیٹا؟ ماں کی ڈانٹ اس وقت مجھے ڈانٹ نہیں لگ رہی تھی، بلکہ مجھے تو یقین بھی نہیں ہو پا رہا تھا کہ میں اب تک زندہ ہوں۔ لیکن ماں کے ساتھ لپٹ کر رو دینے سے میرا خوف جاتا رہا، اور صبا سے ملاقات کے بعد یہ پتا چلا کہ وہ اس رات وہاں گئی ہی نہیں تھی، کیونکہ اسے یقین تھا کہ میں وہاں کبھی نہیں آؤں گی۔ لیکن اس کے اس ایک مذاق نے میری پوری زندگی بدل کر رکھ دی۔ نہ جانے کتنی راتوں تک وہ خوفناک منظر میری نظروں کے سامنے گھومتا رہا، اور میری ان آنکھوں نے نہ جانے کتنے مہینوں تک یہ کالی خوفناک اندھیری راتیں جاگتی آنکھوں سے گزاری۔ وہ شہر، وہ گھر، وہ علاقہ، اس حادثے کے بعد ہمارا سب کچھ بدل چکا تھا۔ نہ بدلا تو میرے دل میں موجود وہ خوف نہ بدلا جو آج تک جب جب یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ نیو کہانی میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔